वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएंगे कि डीजीआईएसपीआर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भारतीय पायलट को हिरासत में लेने की तरदीद कर दी। सहाफी के सवाल का जवाब देते हुए डीजीआईएसपीआर ने वाज़ेह किया कि कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की हिरासत में नहीं है, सोशल मीडिया में कोई सदाकत नहीं है। डीजीआईएसपीआर ने दो टूक अंदाज में यह भी वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान ने जंग बंदी की दरखास्त नहीं की, बल्कि भारत ने अमरीका से दरखास्त की थी। डीजीआईएसपीआर ने वाज़ेह किया कि मुसल्लह अफवाज चौकस और तैयार हैं और दोबारा किसी भी जारियत का या मुहिम जोई का हर सूरत में इससे ज्यादा भरपूर जवाब देंगी। पाक फौज ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी का ऐलान कर दिया। पाक फिजाइया और बहरिया के सीनियर अफसरान के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान तर्जुमान पाक फौज अहमद शरीफ का कहना था 6 और 7 मई को भारतीय जारियत के 22 बच्चों और औरतों समेत बेगुनाह शहरी शहीद हुए। हमारे दिल और हमदर्दियां शोहदा के खानदानों के साथ हैं। हमने भारतीय जारियत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियान मरसूस किया और मुसल्लह अफवाज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं जिसकी मदद से हमें कामयाबी मिली। उनका कहना था पाक अफवाज ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस के दौरान 26 भारतीय फौजी अहदाफ को निशाना बनाया और पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली तमाम जगहों पर जवाब दिया गया, जबकि भारत और मकबूजा कश्मीर में फौजी अहदाफ को भारी नुकसान पहुंचाया गया। तर्जुमान पाक फौज ने बताया कि 2 मुकामात पर भारत के S-400 बैटरी सिस्टम को कामयाबी से निशाना बनाया। उन्होंने बताया कि ब्यास और नरगोटा में बरामोस मिसाइलों के अड्डे पर भी हमला किया गया और भरपूर साइबर हमले भी किए गए, जिनके जरिए भारतीय फौज के जरिए इस्तेमाल सिस्टम को मफलूज किया गया। उनका कहना था कि भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलविस है, जिसके सबूत भी मौजूद हैं, लेकिन कोई शक में ना रहे और हमारी खुद मुख्तारी पर हमला किया गया तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाक बहरिया को देखकर दुश्मन की आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हुई। दौरान जंग पाकिस्तान नेवी भारतीय नेवी की सरगर्मियों पर नजर रखे हुए थी। 6-7 मई के दरमियानी शब भारतीय जारियत का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान नेवी भी तैयार थी। वाइस एडमिरल रब नवाज की ब्रीफिंग, कहा पाक नेवी ने समंदरी हुदूद का बहादुरी से दिफा किया। दुश्मन की किसी भी जारियत का जवाब देने के लिए हम वक्त तैयार हैं। वाइस मार्शल औरंगजेब ने बताया भारतीय फिजाइये ने जारियत की तो इसके तैयारे मार गिराए। पाक फिजाइये को भारत की फिजाइये के मुकाबले में 6-0 से कामयाबी मिली। हमारी कामयाबी की असल वजह एयर चीफ की जहानत है। हमने एयर चीफ की हिदायत पर अमल किया। पाकिस्तान का एयर डिफेंस सिस्टम मजबूत और शानदार है। पाकिस्तान फिजाइये के डेप्यूटी चीफ ऑफ ऑपरेशंस वाइस चेयरमैन एयर चीफ मार्शल औरंगजेब अहमद ने भारतीय अफवाज के अपने ही इलाके को निशाना बनाने के सबूत दुनिया के सामने रख दिए। डीजीआईएसपीआर, पाक फिजाइया और पाक नेवी की मुश्तरका मीडिया ब्रीफिंग के दौरान डिप्टी चीफ ने रडार डेटा दिखाया और बताया कि किस तरह पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम ने भारतीय मिसाइलों को नाकाम बनाया। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने भारतीय मिसाइल लॉन्च के सिस्टम में गड़बड़ पैदा की, जिससे उनके मिसाइल भटकते रहे और निशानों पर ना लगे। वॉइस एयर मार्शल औरंगजेब अहमद ने बताया कि भारत की तरफ से 3000 किलोमीटर की स्पीड वाले ब्रह्मोस मिसाइल दागे गए, जो उधर इधर निकलते रहे। एक मिसाइल पाकिस्तान से भी आगे मगरबी मुल्क की तरफ गया। उन्होंने बताया कि भारत ने आदमपुर से हाई स्पीड प्रोजेक्टाइल लॉन्च किए, जो मशरकी पंजाब के इलाके अमृतसर में गिरे। भारतीय फिजाइया के एयर मार्शल अवधेश कुमार भारती ने पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से राफेल तैयारा गिराए जाने की तस्दीक कर दी। कहा हम हालत जंग में हैं, जंग में नुकसान होता है। नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सहाफी ने सवाल करते हुए भारतीय एयर मार्शल से पूछा क्या इस बारे में एदाद-ओ-शुमार दे सकते हैं कि भारत ने कितने असासे खोए हैं और ये बैनुल-अक़वामी मीडिया में राफेल तैयारे गिराए जाने की खबरें गर्दिश कर रही हैं। इस सवाल के जवाब में एयर मार्शल के भारती ने कहा कि भारत ने अपने मकासद हासिल कर लिए हैं, खासतौर पर दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह करने का हदफ पूरा कर लिया है। तमाम पायलट बाहिफाजत वापस आ चुके हैं। एयर मार्शल के भारती ने कहा कि नुकसानात के बारे में वो इस वक्त तक कोई तबसरा नहीं करेंगे, क्योंकि इससे दुश्मन को फायदा पहुंचेगा और वो दुश्मन को कोई फायदा नहीं पहुंचाना चाहते।
چینی وزیر خارجہ کا پاکستانی ہم منصب اسحاق ڈار اور بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول سے ٹیلیفونک رابطہ۔ چینی خبر ایجنسی کا کہنا ہے کہ چینی وزیر خارجہ نے اسحاق ڈار سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان بھارت کے درمیان جنگ بندی کی کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ چین کو اپنے دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان ممکنہ کشیدگی میں اضافے پر تشویش ہے۔ چینی وزیر خارجہ نے بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت دوول سے بھی ٹیلیفونک گفتگو کرتے ہوئے کہا، امید ہے فریقین پرامن اور محتاط رہتے ہوئے صورتحال مزید خراب نہیں ہونے دیں گے۔ چین بھارت پاکستان مشاورت سے جامع اور دیر پا جنگ بندی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ صوبائی وزیر منصوبہ بندی اور توانائی ناصر حسین شاہ نے اس بات کا عزم کیا ہے کہ کراچی میں جاری ترقیاتی منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کیا جائے گا۔ ناصر حسین شاہ کی زیر صدارت کراچی ڈویژن کے مجوزہ ترقیاتی منصوبوں سے متعلق پاکستان پیپلز پارٹی کا اجلاس ہوا۔ چیئرمین منصوبہ بندی اور ترقیات نجم احمد شاہ نے منتخب نمائندوں کو ترقیاتی منصوبوں سے متعلق بریفنگ دی۔ اجلاس میں کراچی ڈویژن کے لیے آنے والے بجٹ میں اسکیموں کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ ناصر حسین شاہ نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پرانی جاری اسکیموں کو جلد از جلد مکمل کیا جائے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے زرداری کے ویژن کے مطابق یو سی کی سطح پر صحت، تعلیم اور انفراسٹرکچر کی اسکیموں اور پانی کے منصوبوں کو خصوصی اہمیت دی جائے گی۔ ناصر حسین شاہ نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ سولر اسکیموں کو اس وقت مقررہ مدت پر مکمل کیا جائے۔ اجلاس میں خورشید شاہ، شرجیل انعام میمن، سعید غنی، مکیش کمار چاولہ، سینیٹر وقار مہدی، اعجاز جاکرانی اور کراچی سے منتخب اراکین قومی و صوبائی اسمبلی اور دیگر عہدیدار شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی کے آفس سے پاک فوج اور پاکستان ایئر فورس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ ریلی ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طہا سلیم کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر نارتھ ناظم آباد حمیر احمد کی قیادت میں نکالی گئی۔ ریلی میں ضلع وسطی کے تمام ٹاؤنز کے افسران، ڈپٹی کمشنر آفس کے عملے اور دیگر حکومتی نمائندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے پاکستان کے افواج کے حق میں نعرے لگائے اور ان کی قربانیوں اور شجاعت کو خراج تحسین پیش کیا۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر حمیر احمد نے کہا کہ پاکستان کی فورسز نے بھارت کی جارحیت کا جو جواب دیا اس سے ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ ہماری امن کی خواہش کو ہرگز کمزوری نہ سمجھا جائے۔ ہم دشمن کی کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ بھارت کی نسلیں بھی ہماری فورسز کی تاریخی جواب کو یاد رکھیں گی۔ پاک فوج دنیا کی عظیم ترین فوج ہے جو نہ صرف پاکستان بلکہ پوری اسلامی دنیا کے لیے باعث فخر ہے۔ ریلی کے شرکا نے پاک فوج اور فضائیہ کی خدمات کو سراہتے ہوئے بھرپور نعرے بازی کی اور ان کی عظیم قربانی کو سلام پیش کیا۔ کراچی میں ٹریفک حادثات تھم نہ سکے۔ ڈمپر کی کار کو ٹکر سے باپ بیٹے سمیت 3 افراد جاں بحق۔ حادثہ منگو پیر کے علاقے ناردرن بائی پاس ہمدرد یونیورسٹی کے قریب پیش آیا۔ ڈمپر کی ٹکر سے کار میں سوار 3 افراد موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والوں کی لاشیں اسپتال منتقل۔ پولیس حکام نے بتایا کہ جاں بحق ہونے والے ایک شخص کی شناخت اس کے پاس سے ملنے والے ڈرائیونگ لائسنس کی مدد سے 22 سالہ فراز قلندرانی، ولد سکندر قلندرانی، 60 سالہ سلمان اور 35 سالہ اسامہ کے ناموں سے کی گئی۔ پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والا اسامہ سلیمان کا بیٹا تھا۔ حادثے کا ذمہ دار ڈمپر کا ڈرائیور موقع سے فرار، جس کی تلاش کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔